अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रोशान द्यामरी है। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के आम इंतखाबात के सिलसिले में हमने ग्राउंड ज़ीरो से रिपोर्टिंग शुरू कर दी है और इस वक्त मैं मौजूद हूँ दारेल डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पे एग्जैक्टली मैं अगर आपको लोकेशन की बात कर लूँ तो जो मेरे अक़ब में यानी मेरे बैकग्राउंड में जो लोकेशन है वो मनिकाल पाइन का एरिया है। आप ये खूबसूरत एरिया जो देखते हो, ये उस एरिया से ताल्लुक़ है। आज की इसमें अभी जो इस डिस्कशन के अंदर जो मैं बात करूंगा उसमें डिस्ट्रिक्ट दारेल की जो है कुल जो वोटर्स हैं वो कितने हैं, यहाँ पे कितनी यूनियन कौंसल्स हैं, मेजर एरिया जो है बड़े बड़े जो इनके विलेजेस हैं उनके नाम, उसके साथ साथ मैं बात कर लूँगा दारेल के अंदर कितनी हाई स्कूल्स हैं, कितनी मिडिल स्कूल्स हैं, फंक्शनल गर्ल्स स्कूल्स कितनी है, और जो खूबसूरती है उस पर मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीलॉग में बात कर लूँगा। दूसरी तरफ ये मैं मनिकाल जो है पाइन के सामने खड़ा हूँ, मेरे बैक पे बिल्कुल वो एरिया है। तो ये एक इंतहाई खूबसूरत तरीन एरिया में है। अब दारेल के हवाले से मेरी ये क्योंकि दारेल की पहली विज़िट है, इस कदर खूबसूरत और इस कदर पुरकशिश जगह शायद ही गिलगित बल्तिस्तान में आपको कहीं देखने को मिलेगा। दारेल के इस जनरल इलेक्शंस 2026 के अंदर टोटल वोटर्स हैं वो 42,000 हैं, जिसमें से 21,000 फीमेल्स हैं और 21,000 मेल वोटर्स हैं। अगर दारेल की जो मैं जनरल उसकी तकसीम कर लूँ, इसकी डिवीज़न कर लूँ वोटरों के हिसाब से, जो यूनियन कौंसल्स हैं, बड़ी यूसीज़ जो 3 यूसीज़ में दारेल को तकसीम किया गया है, जिसमें एक जो यूसी है वो डुडशाल और खनबरी का एरिया है। दूसरा जो यूसी आती है जिसको सिमिगाल का इलाका कहा जाता है, जबकि तीसरा जो है वो मिनिकाल का इलाका जाता है। जो जिस एरिया में मैं हूँ, अगर मुझसे जो पीछे का इलाका है ये मिनिकाल का ही इलाका, अगर मैं दुरुस्त हूँ तो मिनिकाल का इलाका ही इसमें ये कहा जाता है। अच्छा नाज़रीन, ये जो अब अगर हम इनकी वोटर्स की तकसीम के ऊपर बात कर लूँ यूसीज़ के अंदर, जो डुडशाल और खिनबरी के एरिया के अंदर टोटल वोटर्स हैं तकरीबन 9,100 या 9,000 के करीब ये वोटर्स हैं, अकॉर्डिंग टू इलेक्शन कमीशन ऑफ गिलगित बल्तिस्तान के डेटा के मुताबिक। खनबरी में 6200 वोटर्स हैं और ये वो एरिया है जहाँ पर डॉक्टर मोहम्मद ज़मान को का एक समझ लें कि उसका घराना है या उनकी फैमिलीज़ के लोग वहाँ पर बैठते हैं। उसके साथ जो डुडशाल का एरिया है, यहाँ पर तीनों कैंडिडेट्स, जो 4 बड़े कैंडिडेट्स। अच्छा, मैंने ये चीज़ मिस कर दिया कि दारेल से जो इलेक्शंस में इस दफ़ा जो उम्मीदवार असम्बली हैं उनमें साबिका मिनिस्टर जो है हाजी रहमत खालिद साहब हैं, और उनके मुकाबले में जो डॉक्टर मोहम्मद ज़मान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, रहमत खालिद जो है JUI से हैं, पाकिस्तान पीपल पार्टी से नसीम साहब जो इस कैंडिडेट्स हैं। उसके साथ एक आज़ाद उम्मीदवार हैं मौलाना साहब जो उलमा इत्तेहाद की जानिब से आए हुए हैं। अब ये 4 कैंडिडेट्स के दरमियान बड़ी जो है कंपटीशन देखने को मिलेगी। वो तो एक बाद में हमें इस पे हम अपनी एनालिसिस करेंगे कि लोग क्या कहते हैं, वोटर्स क्या कहते हैं। ओवरऑल जो मैंने आपको स्टार्ट में एक यूनियन कौंसिल का जिस तरह बताया कि 9,000 वोट जो है डुडशाल के अंदर हैं। जो दूसरी जो सबसे बड़ी जिसका वोट बैंक है, जो यूनियन है, वो आपका सिमिगाल का इलाका है। सिमिगाल में 17,100 वोटर्स हैं। और सिमिगाल के बाद जो तीसरा जो नंबर पर, अगर दूसरे नंबर पर एज पर वोटर प्रोपोर्शन सिमिगाल की जो है 17,100 जो नंबर 1 है। और नंबर 2 पे आपका जो एरिया आता है वो मिनिकाल का एरिया है, जहाँ पर 15,000 वोटर्स हैं। और नंबर 3 पर डुडशाल खंबर का इलाका है। डुडशाल की जैसे मैंने बात बता दी। अगर मैं एरियाज़ की बात बता दूं, जो बड़ा बड़ा वोटर चंक्स हैं, जो मेजर एरियाज़ हैं, अगर जो सबसे बड़ा वोट जिस यूनियन का है सिमिगाल का है, अगर उसकी मैं बड़ी एरियाज़ की बात कर लूँ तो ग्याड़ का इलाका है। जैसे ही आप के केस से दारेल में इंटर होते हो तो जो पहली आबादी है वो ग्याल के इलाका है, और यहाँ का तकरीबन कोई मोर देन 4,000 वोटर्स हैं। बहुत बड़ा वोट चंक है। और ये एरिया जो है हाजी रहमत खालिद का टाउन जिसको समझा जाता है उसकी फैमिली का एक सेंट्रल पॉइंट है। रहमत खालिद के जो अगर बड़ी साइट्स में बात कर लूँ तो जिस एरिया के अंदर से रहमत खालिद इस हल्के इलेक्शंस में वोट ले सकते हैं वो ग्याल उसकी जिस तरह उसका होम ग्राउंड है, उसके साथ साथ दूसरे एरियाज़ के अंदर भी उसकी, इवन नैनीताल के अंदर भी बहुत सारी एरियाज़ के अंदर उसकी वोटर्स हैं। लेकिन मैं चूँकि जहाँ उनकी फैमिलीज़ है, जहाँ वो रहते हैं, मैं उस एरिया की बात करूँगा। और दूसरा तीसरा जो हमारे कैंडिडेट हैं नसीम साहब का ताल्लुक जो है वो ये आपकी जो मेन एरिया है घुमारी का जो बाज़ार है उसके साथ उनका घर है, और वहीं पे ही वो रहते हैं। और जो मौलाना साहब हैं वो गालिबन सिमिगाल
بالا سے ان کا تعلق ہے، سمیگال بالا سے جو آزاد امیدوار ہیں، ان کا نام کیا ہے؟ مولانا عبد الکریم صاحب جو ہیں آزاد امیدوار، ان کا سمیگال بالا سے تعلق ہے، اور ہی از آلسو بینگ کنٹیسٹنگ دس الیکشن، اور اس کی کینڈیڈیٹ بھی ایک اسٹرانگ ہے، وائرل نیک ٹو نیک مقابلہ ہونے کی بہرحال بتایا جا رہا ہے۔ اگر میں داریل کے ویلیز کی حوالے سے بتا دوں کہ کتنے بڑے یہاں پر ویلیز ہیں اور کتنے بڑے یوسیز کے اندر، سمیگال میں گیاڑ ہے، ایک بہت بڑا گیال کا علاقہ، بڑا آبادی ہے۔ اس کے بعد جو پھگش کا ایریا ہے، اچھا ڈاکٹر محمد زمان صاحب کا جو گھر ہے وہ پھگچ میں ہے، اور ڈاکٹر زمان صاحب کی جو دیگر فیملی یعنی ان کی میجورٹی جو ووٹ بینک ہے یا ووٹرز ہیں پھگچ، اور وہ بتایا جاتا ہے کہ ان کی جو نسلی جس طرح سے ہے وہ کھنبری کے حوالے سے بتایا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے پھر جس طرح سے گیال جو ہے رحمت خالق صاحب کا ایریا ہے وہ بہت بڑا ووٹ بینک ہے۔ سیمگال پائن ہے، مولانا صاحب کا ایریا آ گیا۔ پھر سیمگال بالا جو ہے وہاں پر نسیم کا بھی ہے اور دیگر لوگوں کا بھی ہے، نسیم کا گھر اسی سیمگال بالا میں ہی آتا ہے میرے خیال میں، کیونکہ وہ جو بازار ہے جس بازار کو گماری بازار کے ساتھ ہی یہ سارا ایریا آتا ہے۔ اس کے بعد بدن ہے، تبوڑی کا علاقہ آتا ہے، اور بیچ اور اس میں نام شاید میں شگڑے، کچھ نام میرے شاید مجھ سے غلط بھی ہو سکتے ہیں پاسبلی، لیکن سیمگال میں اتنا جو ہے یہ بڑی دیہات ہیں۔ اگر میں منیکال کی بات کروں جو دوسری بڑی یو سی ہے جہاں کا 15,000 ووٹرز ہیں، اس میں شاہی محل کا علاقہ ہے جو بالکل میرے پیچھے یہ ایریا ہے۔ اس کے بعد گیوٹ ہے، اس کے بعد منیکال پائن کوٹ ہے، پھر منیکال بالا ہے، پھر اس کے بعد پیدل ہے، بیاڑی ہے، جگل ہے، کھئی ہے، یشوٹ ہے، اچھا جدوری ہے، جونشال ہے، اور گجرات کا ایریا کے بھی یہاں پر ووٹ پایا جاتا ہے۔ اگر ڈرشال اور کھنبری کی میں بات کر لوں تو یہاں پر کھنبری میں کو ہے، منین ہے، اچھا تھلگس ہے، سیر ہے، ڈبوٹ ہے، کھرن ہے، نیمہ، یہ جو اس ایریا کے اندر 9,000 ووٹرز پائے جاتے ہیں۔ اور ناظرین، گلگت بلتستان کے اس عام انتخابات میں جو داریل کے اندر جو بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہاں پر ہر سال ایک بڑی کمپٹیشن ہوتی ہے، بڑی ہیلدی ہے۔ جتنا داریل خوبصورت ہے یہاں پر اتنی ہی داریل کے ووٹرز بھی بہت آپ کو اچھے پائے جاتے ہیں۔ اگر میں اسکولوں کی بات کر لوں تو ایجوکیشن کو کیوں میں نے کہا لنک کر لوں گا کہ داریل کے اندر جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے اس میں ہمیں جس طرح سے بتایا جاتا تھا کہ بہت ہی ہم سمجھتے تھے کہ شاید ناقص ہے، لیکن آج جب میں نے فزیکلی وزٹ کیا، ہم نے سکولز دیکھے، داریل میں 8 ہائر سیکنڈری سکولز ہیں، یعنی کہ 8 سکول ایسے ہیں جو ہائی لیول تک میٹرک تک ہوتی ہیں، اور ایک سکول ایسی ہے جو ایف ایس سی کرواتی ہے۔ اس کے ساتھ آرمی کے 2 اے پی ایس کے 2 سکول ہیں جن میں میٹرک لیول تک پڑھایا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ 5 پرائمری اور مڈل لیول تک جو گرلز سکول ہیں وہ فنکشنل ہیں، وہ کام کر رہی ہیں، اور 32 بوائز پرائمری سکولز فنکشنل ہیں، اور جس میں دیگر بھی سکولز پائے جاتے ہیں۔ تو داریل کا یہ ایک خوبصورت ترین علاقہ ہے، اور اس عام انتخابات کے اندر اگر ہم داریل کی الیکشنز میں ایک بڑی کمپٹیشن ہوگی، ہم کسی کینڈیڈیٹ کو یہاں ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ وہ کمزور ہے یا یہ کیا جاتا ہے۔ جتنا میرا سروے ہے، جو میری پوری سٹڈی ہے، جو چتیال بازار سے آگے نکل تک جیسے دریل کی طرف آ کر یہاں تک ہر ایریا میں بازار میں تقریباً گزشتہ 12 گھنٹوں سے ہم ڈفرینٹ لوگوں سے ملے، جو چیزیں ڈسکس کی اور جو ریسرچز، اور وہاں پر ڈیٹا سے پتہ لگتا ہے کہ صورتحال بڑی ڈفرینٹ ہے۔ جو آپ کو سوشل میڈیا پر بتایا جا رہا ہے وہ ایکچولی آپ کو وہ سٹرکچر ہوتا دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ یہ قبائلی سٹرکچر ہے، یہاں پر فیملی سسٹمز ہوتا ہے، برادری سسٹمز کے اوپر یہاں پر الیکشنز ہوں گے۔ اور اب اس الیکشنز میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی اطلاعات ہیں کہ وہ 20، 21 یا 22 کو گلگت بلتستان کا دورہ ہے، تو اب اس لیے ان کا داریل میں اندر گزشتہ سال ایک کینڈیڈیٹ ان کا الیکشن جیت چکا ہے، تو انہوں نے یہاں پر صورتحال مزید بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ ایک انتہائی خوبصورت علاقے کے ساتھ ایک بہترین ایریا ہے، جتنا خوبصورت داریل میں نے دیکھا ہے، میں لٹرلی یہ کہوں گا، اپنی انشاءاللہ میں دوسرے ولاگ میں یہ بات ضرور کروں گا کہ داریل کی اس خوبصورتی کو سب کو دکھانا چاہیے۔ داریل کے حوالے سے لوگوں کو بتانا چاہیے کہ داریل آنے والے وقت میں ایک بڑا جو ہے ٹورسٹ پوائنٹ بھی بن سکتا ہے، اگر داریل کی کمیونٹیز کے اندر جس طرح سے ویل ڈیولپ اور جس طرح سے اس کو یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہے۔ بجلی کی اگر بات کی جائے تو ایٹ لیسٹ چلاس سے یہاں پر بجلی کی صورتحال بہت بہتر ہے، تو یہ ایک بہت ہی ٹورسٹ پوائنٹ بھی بن سکتے ہیں۔ نیچرلی ہسٹوریکلی داریل ایک بہت ہی بہترین پوائنٹ ہے۔
इंशाल्लाह इस के अंदर इस मैं नेक्स्ट व्लॉग में आपको बताऊंगा कि दारेल की खूबसूरती और किस एरिया में क्या है। हम कोशिश करेंगे कि कोई मुकामी हमारे दोस्त यहाँ कर अगर कोई मिलता है तो मैं उनसे भी बात करके आपको मज़ीद समझाने की कोशिश करूँगा। अभी पहला जो हमारा पड़ाव था वो दारेल में था, और दारेल के हवाले से हम इंशाल्लाह दोबारा आएँगे अगले 1 डेढ़ हफ़्ते के बाद, मज़ीद आपको तफसीलात बताएँगे। लेकिन ये दारेल की तफसीलात हैं। दारेल एक खूबसूरत और पुरअमन एरिया इंशाल्लाह मुस्तकबिल में बनेगा और बनता भी इंशाल्लाह दिख रहा है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।